अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों। मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद सलाम अर्ज करदा। उम्मीद करेना कि सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थाकू अपने हिफ्ज़ अमान विच रखे। जी दोस्तों, मैं कल एक दोस्त साडा मोहम्मद रफीक डीजी खान दा रहने वाला है। बलोच फैमिली नाल उसका ताल्लुक है। जियाणी बलोच है, अजकल सऊदी अरब होंदे। रफीक बलोच मशहूर शख्सियत हैं, सारे यूट्यूबर भी हैं। कल मैं उन्हों की एक वीडियो देखदा बैठा मी ते मैं उस दा जिहड़ा पॉइंट ऑफ व्यू है मैं उहदे नाल 100% मुतफिक हाँ। जी दोस्तों, ये 4-5 दिहाड़े पहले तुसां सोशल मीडिया के उत्ते एक पोस्ट दिखी हो सी, वीडियो नहीं सिर्फ पोस्ट आई है कि दो लादी पुलिस मुकाबले मारे गए तंगियाणी चेक पोस्ट के उत्ते। एक दा नाम फैसल आई ते बै दा नाम सुलेमान आई। उन्होंने शो किया गया कि ये लादी है। तो दोस्तों, मैं आप भी इस चीज़ से हैरान हाँ कि असल जड़ा लादी है, असल लादी जिहदा नां है लादी मोहम्मद लादी, उसका नां है। ये कोई एक ढोरे ने ये लादी गैंग का लकब दिता ही था तो लादी गैंग मशहूर थी गई। वो बजुर्ग उम्र का जड़ा फौत थी गया। उस तो बाद वो लकब उमें चलता है। जड़ा लादी गैंग हुणे वो तो तकरीबन खत्म है ना। हुण उहदे विच तां वधा है याकूब लादी वधा है, मूसा लादी वधा है, नाल एक दो बैचू है। ते मूसा लादी दी तुसां अक्सर वीडियो ॾिठियां होसन कि वो आखदा कि मैं तौबा तैबा ते मैं अपने इस इलाके दे विच कहीं को जुर्म न करन लैसा। इस सोशल मीडिया से वीडियो वधी है, शायद दोस्तां ॾिठी होवे। तो दोस्तों, जेड़े हुण इब्राहिम चक्राणी है, खुदा ब चक्राणी दा भिरा, ये चक्राणी गैंग है, लादी गैंग ये नहीं, ये चक्राणी गैंग है। लादी गैंग जड़ा है ना वो इब्राहिम ते मूसा होने वाला है। हुण थींदा ये है कि कोई भी जराइम पेशा बंदा पुलिस मुकाबले च मारा वैंदा है, अगर वो जियाणी है तो उसको आखा वैंदा है कि ये इनका ताल्लुक लादी गैंग नाल है। हुण जितने जियाणी वधन ये को सारे जराइम पेशा तो नहीं, अच्छे लोग भी हैं इन्हां दे विच, पढ़े लिखे लोग भी हैं, माशाअल्लाह मेहमान नवाज लोग भी हैं। सारे हुण जराइम पेशा तो नहीं ना। सारे जियाणियों को हुण लादी दा लेबल लावना भी तो दुरुस्त नहीं ना। मैं आप भी इस चीज़ का कहल हाँ कि जिहड़ी हकीकत होवे, हकीकत उत्ते गाल करनी चाहिए। इंसान को कदा झूठ नहीं बोलना चाहिए, कोई फायदा को नहीं। तो सारी इदारों को रिक्वेस्ट ये है कि अगर कोई जराइम पेशा है तो ज़रूरी नहीं कि जड़ा औलादी उसको तुसा लिखो, या जिहड़ा जियाणी है सारे जियाणियां को तुसा लादियां दे विच काउंट करो तो ये चीज़ मुनासिब मेरा ख्याल नहीं। हुण जिहड़े ये दो पुलिस मुकाबले दे विच ये मोइन, मेरे को नहीं पता कि वो जराइम पेशा हैं न बेगुनाह हैं, किवें हैं किवें नहीं। आखिर पुलिस नाल जो मुकाबला कीता ने तो इवें तो नहीं कीता ना, असले के तौर पर पुलिस नाल मज़ाहमत की ने लगे गए। ये हुण कोट छोटे दे नाल एक आई इब्राहिम डोना वो भी पुलिस मुकाबले पर जख्मी हालात उसको गिरफ्तार किया ने। तो सारी गुजारिश ये है कि जितने भी जियाणी फैमिली नाल तल्लक रखते हैं, इन सारा को
لا دی گینگ دے نال انہاں کو انوالو نہ کیتا ونے. یہ لا دی دا ہن اتنا لا دی گینگ بدنام تھی چکا ہے کہ جہاں کوئی حد تے حساب کو نہیں. یقین کرو کہ کتنے دوست پریشان ہیں کہ وہ اگر دسنا ایسا جیانی ہے تو لوگوں کا ذہن آٹومیٹک لا دی گینگ والے پاسے لگا ہوا ہے. لا دی گینگ تو ختم ہو گیا، لا دی تو اس دنیا سے ٹر گیا. اور لا دی یقین کرو کہ انتہائی شریف آدمی تے بزرگ آدمی ہے جنہوں ہوت تھی ہے جن اے لا دی گینگ دا کو لقب دیتا گیا. یہ لا دی ایک نہ آئی ایک بندے دا، وہ 70-80 سال دا بزرگ ہے اس ٹائم جنہوں نے لقب دیتا گیا ہے، وہ بھی اس دنیا تو چلا گیا ہے. تو دوستو تساں بھی ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہوئے باشعور ہوئے، فاقوی میں یہ گزارش کرے سا کہ ہر کہیں کچھ نہ لا دی گینگ دے نال انوالو نہ کیتا ونے. ٹھیک ہے ہر قوم دے وچ اچھے برے لوگ ہر قوم دے وچ ہن، کیڑی قوم جن دے وچ اچھے برے لوگ کو نہیں، لیکن ایندا اے مطلب نہیں ہوندا کہ اون ایک دو برے بندان دی سزا ساری قوم کو دیتی ونجے، ساری قوم کو اون دے وچ انوالو کیتا ونجے. یہ مناسب نہیں. میں رفیق خان بلوچ کو میں سلام پیش کرے نا کہ انہاں اے آواز اٹھائیے تے میں بھی انہاں دی آواز دے نال آواز بلند کرے نا. میں بھی یہ گل آکھاں کہ سارے جیانی لا دی نہیں، اچھے لوگ ہیں، یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. یہ کوئی صرف ڈی جی خان تک محدود تا نہیں. یہ توسک کو شروع تھی وہ کہ او تو جناب علی جام پور راجن پور انتے سارا لگا ونجو اتھوں کو ایک قوم مل سی اور مہمان نواز قوم ہے. وچ سادے میرے اپنے تعلق واسطے دے وچ بھی کتنے دوست ہیں جڑے جیانی فیملی نال جنہاں دا تعلق ہے، ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. میں نال واٹس ایپ تے بھی انہاں دا رابطہ رہندا ہے، ٹیلی فون تے بھی ہیلو ہے تھیندی رہندی ہے. تاں بہت ہی اچھے اخلاق والے لوگ ہیں. وہ سارے دوست بھی اس چیز دے اوتے پریشان ہیں تے میں آکھیا اج مناسب سمجھاں تاں اندے تے بھی ایک ویڈیو بناواں چاہ. لال رفیق بنائیے تے میرا حق بھی بندا ہے میں بھی بناواں چاہ کہ سارے جیانی جرائم پیشہ نہیں تے سارے لا دی بھی نہیں. جیڑا کوئی جیانی فوت تھیندا ہے او کو لکھا ویندا کہ لا دی بھائی جان سارے تے لا دی نہیں نا، سارے جرائم پیشہ بھی نہیں. میری اداروں کول تے خاص طور تے صحافی برادری کول بھی یہ گزارش ہے کہ بھائی جان اگر کوئی بندہ پولیس مقابلے مارا ویندا ہے، کوئی جرائم پیشہ ہے تاں ان دی جڑی ریئلٹی ہے جڑی ان کی حقیقت ہے وہ عوام دے سامنے رکھی ونجے تاں وہ میرا خیال ہے بہتر ہے. جی دوستو یہ اج ایک چھوٹا جہا پیغام ہے جڑا دوستاں نال شیئر کرنا ہے. میں کہ چلو دوستاں نال اج والا پیغام شیئر کر کے نا کل وقت انشاءاللہ زندگی رہ گئی تاں ایک نئی ویڈیو بنے سوں. نئی ویڈیو دے نال کل دوستاں دی خدمت حاضر تھی سوں. کل تک اپنے بھرا ملک امید کو اجازت رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.